1 अगस्त 2008 की गहरी बर्फीली रात दुनिया की दूसरी सबसे बुलंद चोटी K2 मौत का मैदान बन चुकी थी। तकरीबन 8,200 मीटर की बुलंदी पर एक डेथ जोन है और उसमें दर्जनों क्लाइंबर फंसे हुए थे। कुछ टेरिफाइड खड़े थे। दोस्तों, जिस रस्सी के सहारे उन्हें नीचे उतरना था वो वहाँ नहीं थी। वो हवा में जैसे गायब ही हो गई थी। उन्हें नहीं पता था कि उनसे कुछ घंटे पहले बर्फ़ का एक पूरा पहाड़ टूटा था और उनकी वापसी का वाहिद रास्ता मिटा चुका था। उनके पास ऑक्सीजन ख़त्म हो रही थी। रात की तारीकी थी। टेम्परेचर 30 डिग्री सेंटीग्रेड से नीचे था और उनके नीचे 3000 फुट की गहरी खाई। ये K2 का 2008 का सबसे बड़ा मैसेकर था। लेकिन 24 घंटे पहले मंजर बिल्कुल अलग था। 24 घंटे पहले ये सब लोग विक्ट्री का जश्न मनाने की तैयारी कर रहे थे और यही से हमारी आज की कहानी शुरू होती है। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है उज़मा और आज की वीडियो में हम K2 की 2008 की इस तारीख साज हादसे को स्टडी करने वाले हैं। ये पूरा मामला सिर्फ एक क्लाइंबिंग एक्सीडेंट नहीं बल्कि इंसानी गलतियों, सुमित फेवर और कुदरत की ताकत का एक सबक है। तो चलिए इस पूरे केस को तफसील से समझना शुरू करते हैं। दोस्तों, ये है K2, पाकिस्तान में वाक़ई दुनिया की दूसरी सबसे बुलंद चोटी। इसे सैवेज माउंटेन या वहशी पहाड़ कहा जाता है। ये एवरेज से छोटी है लेकिन स्टैटिस्टिक के हिसाब से कहीं ज़्यादा ख़तरनाक है। हर 4 फतह करने वालों में से एक वापस नहीं आता। दोस्तों, जुलाई 2008 के आखिर में K2 की बेस कैंप पर दुनिया भर से टीम जमा थी और मौसम 2 साल से ख़राब था। लेकिन अब अचानक 1 अगस्त के लिए एक वेदर विंडो प्रेडिक्ट की गई और ये सभी के लिए एक गो साइन था। उनका प्लान एक बहुत ही सादा सा था। अलग अलग टीम्स मिलकर काम करेंगी, शेरपास और हाई एल्टीट्यूड पोर्टर्स, जिसमें पाकिस्तानी क्लाइंबर्स भी शामिल थे, ऊपर जाके रस्सियाँ फिक्स करेंगी ताकि सब लोग महफूज तरीके से सुमित कर सकें। प्लान था कि सुबह जल्द तरीन निकलना है और दोपहर तक सुमित करना है और शाम से पहले कैंप नंबर 4 यानी डेथ जोन से नीचे वापस आ जाना है। लेकिन इतनी बुरी तरह ये प्लान फेल हुआ, इसका अंदाज़ा उन 25 क्लाइंबर्स में से किसी को नहीं था। दोस्तों, हम सबसे पहले गलती नंबर 1 देखते हैं, डिले। 1 अगस्त की सुबह ही से चीज़ें गलत होना शुरू हो गई थी। रूफ्स फिक्स करने वाली टीम लेट थी, कुछ रस्सियाँ गलत जगह फिक्स हो गई थी, कुछ कम पड़ गई थी। जिधर क्लाइंबर्स को सुबह 10 बजे बोटलनेक क्रॉस करना चाहिए था, वो दोपहर के 2 बजे भी वहीं फंसी हुई थी। दोस्तों, अब इस नक्शे को देखिए। ये है K2 का सबसे ख़तरनाक हिस्सा, दी बोटलनेक। ये सुमित से एन पहले एक 90 मीटर की तंग वर्टिकल बर्फीली रास्ते हैं और इस बोटलनेक के ऊपर बर्फ़ का एक पूरा अपार्टमेंट यानी कि बिल्डिंग जितना ब्लॉक लटक रहा है, जिसे द ग्रेट सैरक कहते हैं। दोस्तों, ये सैरक एक टाइम बॉम्ब है। कोई नहीं जानता ये कब गिरेगा क्योंकि इस रास्ते से सिर्फ एक वक्त में एक ही बंदा गुजर सकता है। दोस्तों, 1 अगस्त को उस डिले की वजह से K2 की डेथ जोन में दुनिया का सबसे ख़तरनाक ट्रैफिक जाम लग गया। 25 लोग एक ही रस्सी पर
8,200 میٹر کی بلندی پر انتظار کر رہے تھے۔ یہاں آکسیجن ہوا میں نہ ہونے کے برابر ہے۔ انسان کا جسم اور دماغ مرنا شروع ہو جاتا ہے۔ یہاں پر انہیں ایک فیصلہ کرنا تھا، واپس مڑ جاؤ یا اوپر جاؤ۔ لیکن ان پر سمتھ فیور یعنی فتح کا جنون طاری تھا۔ دوستوں، غلطی نمبر 2، دی لیٹ سمتھ۔ پہلا کلائمبر شام 5:30 پر K2 کے سمت پر پہنچا۔ باقی لوگ رات 8 بجے تک سمت کر رہے تھے۔ دوستوں، یہ کلائمبنگ کی دنیا میں خودکشی کرنے کے برابر ہے، کیونکہ آپ ڈیڈ زون میں اندھیرے میں کبھی بھی نہیں رہ سکتے۔ اور پھر تباہی کا آغاز نیچے اترتے ہوئے ہوا۔ ایک سربین کلائمبر ڈین مینڈک واٹر نیک میں رسی بدلتے ہوئے یا کسی اور کو بچانے کی کوشش میں گرا اور 3,000 فٹ نیچے کھائی میں غائب ہو گیا۔ یہ پہلی موت تھی، لیکن اصل قیامت اس کے بعد آئی۔ رات کے اندھیرے میں وہ ٹائم بم پھٹ گیا، یعنی کہ دی گریٹ سرک ٹوٹ گیا۔ لاکھوں ٹن برف بوٹلینک سے ہوتی ہوئی نیچے آ گئی۔ اس سیٹ نے صرف کلائمبر کو نہیں مارا، اس نے واٹر نیک میں لگی تمام رسیوں کو کاٹ ڈالی۔ دوستوں، اب صورتحال یہ تھی کہ نیچے کیمپ نمبر 4 میں لوگ انتظار کر رہے تھے اور اوپر واٹر نیک کے دوسری طرف 15 سے زیادہ لوگ پھنسے ہوئے تھے۔ ان کے پاس نیچے آنے کا کوئی راستہ نہیں تھا، کوئی رسی تک نہیں تھی۔ آکسیجن ختم ہو رہی تھی، ہیڈ ٹارچز کی بیٹریز تک مر رہی تھی۔ کچھ لوگ اندھیرے میں ہی نیچے اترنے کی کوشش میں گر کر مر گئے تھے، اور کچھ لوگ ہیس اور ہیپو یعنی کہ دماغ اور جسم کے آکسیجن کی کمی سے پھولنے کا شکار ہو گئے تھے۔ کچھ برف میں وہیں جم کر ہمیشہ کے لیے سو گئے تھے، اور انہی میں کچھ ہیرو بھی تھے۔ آئرش کلائمبر جیرارڈ میکڈونلڈ، جو کہ نیچے پہنچ سکتا تھا، واپس اوپر گیا تاکہ پھنسے ہوئے کورین کلائمبرز کی مدد کر سکے، لیکن وہ واپس نہیں آیا۔ پاکستانی کلائمبر کریم مہربان، جو کہ سیر گرنے کے وقت وہیں تھے، وہ بھی لاپتہ ہو گئے۔ دوستوں، جب 2 اگست کی صبح ہوئی اور فوگ ہٹا تو K2 نے 11 زندگیاں لے لی تھی۔ یہ K2 کی تاریخ کا سب سے برا، سب سے سیاہ دن تھا۔ بعد کی انویسٹیگیشن نے سمتھ فیور کو اس تباہی کی بنیادی سبب قرار دیا۔ فتح کی وہ آندھی پیاز جو انسان کو ٹرن اراؤنڈ ٹائم جیسے بنیادی اصول بھلا دیتی ہے۔ ان کلائمبرز نے K2 کو فتح تو کر لیا، لیکن اس کی قیمت اپنی جان دے کر چکائی۔ آپ کا کیا خیال ہے؟ کیا یہ صرف سمتھ فیور تھا، یا اس میں ٹیم کی پلاننگ کی غلطی اور بدقسمتی بھی شامل تھی؟ کیونکہ آپ کے خیالات بہت اہم ہیں، کمنٹ سیکشن میں بتائیں۔ اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، اور دیکھنے کا شکریہ۔ اللہ حافظ۔